جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मियां ज़हूर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल मियां ज़हूर ऑफिशियल के नाम से। दोस्तों, कुछ डेढ़ दो माह मैं निजी मसरूफियात की वजह से पहले तो मैं उम्रा की अदायगी के लिए गया हुआ था। उसके बाद कुछ ज़ाती मसरूफियात थी जिसकी वजह से मैं आपके साथ राब्ते में ना रह सका। सोशल मीडिया पर जो जिस तरह पहले हम सियासी, समाजी और दीगर मसाइल पर हम बात करते थे, तो वो बात आपके साथ जो राब्ता था कुछ अर्सा के लिए मुनक़ता रहा। अब दोबारा से इंशाअल्लाह वो सिलसिला हमने शुरू कर दिया है। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में, ख़ुसूसन जनूबी पंजाब में। पूरे पाकिस्तान में तो ये खिलवाड़ होता ही होगा कि जनूबी पंजाब में और फिर जनूबी पंजाब का ज़िला जो लोधरा है वहाँ पर बहुत से ऐसे मसाइल जो थे हमें देखने को मिले, क्योंकि ये सेकंड ईयर के पेपर हो रहे हैं। उससे पहले मैट्रिक 9th के भी पेपर हुए, उसके बाद अब फर्स्ट ईयर के जो पेपर हैं वो भी स्टार्ट होंगे। तो इन हालात में तलबा को और वालदैन को जिस तरह सफ़र करना पड़ा तलीमी इदारों के घिनौने कारोबार की वजह से, कुछ जो लोग इसमें मुलव्वस हैं और ये बहुत बड़ा जो माफिया बन चुका है, इसके ख़िलाफ़ गुज़श्ता रोज़ भी हमारे एक दोस्त हैं, लोधरा से, बहुत अच्छा नाम है उनका, राना आसफ़ साहब, वो ख़ुद भी मुतासर हुए। उनके साथ दीगर जो फैमिलीज़ थी उन्होंने भरपूर तरीके से उसकी आवाज़ उठाई। मैं बात करना चाहता हूँ कि लोधरा की तीनों तहसीलों में जिस तरह गैर रजिस्टर्ड बोगस जो निजी कॉलेजेस हैं वो तलबा का मुस्तकबिल किस तरह ख़राब कर रहे हैं, क्योंकि जो रजिस्टर्ड अदारे हैं उनकी तादाद जो है वो बहुत महदूद है, क्योंकि उनके ऊपर जो पॉलिसियाँ, चेक एंड बैलेंस का जो निज़ाम है, फिर उन अदारों को प्रॉपर तरीके से जिस तरह एनओसी की ज़रूरत पड़ती है, तो उन सारे मामला से बचने के लिए एक माफिया जो है उन्होंने कोठियाँ घर किराए पर लेकर कॉलेजेस बनाए हुए हैं, बड़े बड़े बोर्ड्स बनाकर उसके ऊपर ऐसे ही बोगस जो चीज़ें हैं वो लिख दी जाती हैं कि हमारा रिज़ल्ट ये रहा है, हमारे जो कॉलेजेस हैं वो मुल्तान बोर्ड से इल्हाक शुदा हैं, रजिस्टर्ड हैं, लेकिन असल में वो रजिस्टर्ड नहीं होते। अगर मैं बात करूं लोधरा की, तो लोधरा में कल एक निजी कॉलेज जो है वो सील भी हुआ इसी बुनियाद पर कि जब तलबा और उनके वालदैन वहाँ पर रोल नंबर स्लिप लेने के लिए गए हैं तो वहाँ पता चला कि अदारा ही रजिस्टर्ड नहीं है, गैर रजिस्टर्ड अदारा था। तो जब वालदैन और तलबा ने एहतजाज किया तो ज़िला इंतज़ामिया लोधरा ने फिर वहाँ पहुँच कर असिस्टेंट कमिश्नर ने उस कॉलेज को सील कर दिया जो गैर रजिस्टर्ड था। और लोधरा की तहसील दुनियापुर में भी यही सूरत हाल हमें देखने को मिल रही है कि दुनियापुर शहर और दुनियापुर से मुल्हक़ा जो इलाके हैं वहाँ पर चंद ही कॉलेजेस जो हैं वो रजिस्टर्ड हैं, मुल्तान बोर्ड से इल्हाक है उनका। बाकी जितने भी हैं वो गैर रजिस्टर्ड हैं। वो गैर रजिस्टर्ड जो अदारे हैं, क्योंकि कोई भी चीज़ जो गैर रजिस्टर्ड है, जाली है, जिसका लाइसेंस या उनका एनओसी उनके पास कोई चीज़ ऐसी है ही नहीं, तो फिर वो किस तरह धड़ल्ले से वो बच्चों के मुस्तकबिल के साथ खेल रहे हैं। इसकी छोटी सी मैं आज डिस्कस इस मामले पर करूँगा, क्योंकि कल वो मेरे जो दोस्त हैं वो बहुत इस पर गुफ्तगू कर चुके हैं। मैं अगले पार्ट में आपको वो ये जाकर अगले व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा कि इस घिनौने कारोबार में मुलव्वस कौन कौन से लोग हैं और इनके पीछे जो सरकारी अदारों के कॉलेजेस के प्रोफेसर हैं, हेड हैं, टीचर्स हैं, और जो माफिया इनके साथ काम कर रहा है उस पर मैं खुलकर बात करूंगा। आज सिर्फ इतनी ही बात करूंगा। अगर दुनियापुर शहर में कुछ 4-5 मेरे ख्याल में इससे भी कम कॉलेजेस हैं जो रजिस्टर्ड हैं मुल्तान बोर्ड के साथ, बाकी जितने भी है गैर रजिस्टर्ड जो कॉलेजेस हैं वो बच्चों को एडमिशन अपने अदारे में करवाते हैं, बच्चों का बारी फीसेस लेते हैं। अगर उनकी बात करूं रजिस्ट्रेशन की, तो उनकी रजिस्ट्रेशन हो भी नहीं सकती, क्योंकि वो तो एक 5-10 मरले का जो मकान है उसको लेकर वहाँ पर एक कारोबार उन्होंने बनाया हुआ है। फिर वो जब एडमिशन की बात आती है, बच्चों के एडमिशन भेजे जाते हैं 9th 10 और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में, तो फिर बच्चों के जो दाखिले हैं वो किसी और जो रजिस्टर्ड अदारा है या फिर इनके साथ जो मुलव्वस सरकारी अदारों के जो हेड हैं वो मिलकर फिर इनको उन बच्चों का जो दाखिले हैं वो अपने अदारों से भेजते हैं। और जितने भी ये गैर रजिस्टर्ड अदारे हैं ये किसी भी कानून के तहत ये चल नहीं सकते।
محکمہ ایجوکیشن لودھرا کے جو افسران ہیں، جو چھوٹی سی کوشش جو ہمارے میڈیا کے دوست ہیں انہوں نے کی ہے، آواز اٹھائی ہے، تو اس آواز کے بعد ایک ادارہ کل جو غیر رجسٹرڈ تھا وہ سیل ہوا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ لودھرا کی بعد دیگر جو غیر رجسٹرڈ ادارے ہیں ان کو بھی دیکھا جائے۔ سیکٹری ایجوکیشن جنوبی پنجاب رانا سلیم خان صاحب اور ان کے ساتھ جتنے بھی دیگر جو ڈی او کالجز ہیں ان کو بھی چاہیے کہ لودھرا میں دیکھیں کس طرح یہ بچوں کے ساتھ یہ کھلواڑ ہو رہا ہے، ان کے والدین کے ساتھ کس طرح جو باری فیسز اور پھر ایڈمیشن کے نام پر جس طرح کو 20-30 ہزار روپے جو ان سے وصول کیے جاتے ہیں، پھر داخلے کسی اور جگہ سے بھیجے جاتے ہیں۔ تو یہ والدین کو بھی گمراہ کیا جاتا ہے، والدین کی آنکھوں میں ایسی وہ پٹی باندھ دیتے ہیں جب آپ کے پاس آتے ہیں جو انہوں نے کوارڈینیٹر یا دیگر جو لوگ رکھے ہوتے ہیں پرنسپل صاحبان ان اداروں کے، اور دنیا پور سے نکلیں آپ باہر تو دنیا پور سے بستی ملوک روڈ کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو صرف 2 ہی کالجز بلکہ ایک ہی کالجز ہے اے پی ایس کے نام سے، گرلز اور بوائز، یہ 2 پورشن ہیں ان کے جو رجسٹرڈ ادارہ ہے، ان کا ملتان بورڈ سے الحاق ہے گرلز اور بوائز کا۔ اس کے علاوہ دنیا پور سے بستی ملوک روڈ کے اوپر ایک بھی نجی کالج جو ہے وہ رجسٹرڈ نہیں ہے۔ سارا جو یہ کاروبار جو ہو رہا ہے، بچوں کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر محکمہ ایجوکیشن لودھرا کو اور سیکٹری ایجوکیشن جو ہیں جنوبی پنجاب کے ان کے نوٹس لینا چاہیے، اور پھر جتنے بھی یہ ادارے ہیں ان کے داخلے کس طرح رجسٹریشن ان نجی ادارے جو ہیں جو غیر رجسٹرڈ ہیں، بچے تو ان کے اداروں میں پڑھ رہے ہیں، باری فیسز یہ لے رہے ہیں ان سے، اور رجسٹریشن جو ہے وہ سرکاری یا پھر دیگر پرائیویٹ اداروں سے کروائی جا رہی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر سرکاری اسکول میں رجسٹریشن ہے، اس کا بچہ جو ہے وہ پڑھ رہا ہے کسی غیر رجسٹرڈ ادارے میں، تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا وہ اس ادارے کا پرنسپل ہے سرکاری ادارے کا یہ کام کر رہا ہے، یا پھر غیر رجسٹرڈ ادارے کی پشت پناہی جو کر رہے ہیں جو ٹیچر سرکاری اداروں کے یا سرکاری جو ایجوکیشن کے افسران ہیں ان کے جو ماتحت اہلکار ہیں وہ کر رہے ہیں۔ ان سب سے ہم پردہ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم اٹھائیں گے کہ دنیا پور میں، کہروڑ پکا میں اور لودھرا میں کتنے جو کالجز ہیں وہ غیر رجسٹرڈ ہیں، کتنے رجسٹرڈ ہیں۔ پھر ہم یہ بھی اگلے ویلاگ میں بتائیں گے کہ ان غیر رجسٹرڈ اداروں کے ساتھ کون کون سے سرکاری جو ٹیچر ہیں وہ ملوث ہیں۔ اگر یہ سرکاری ٹیچر اپنا قبلہ درست کر لیں، ڈگری کالجز اور ہائر سیکنڈری جو کالجز ہیں، اسکول ہیں گورنمنٹ کے، اگر ان کے اساتذہ کرام اپنا قبلہ درست کر لیں تو بچے بجائے ان غیر رجسٹرڈ تعلیمی اداروں میں دھکے کھانے کے وہ ان سرکاری اداروں میں آئیں، سرکاری اداروں میں پڑھیں۔ سرکاری اداروں کے جو لیکچرار ہیں وہ تو جا کر پرائیویٹ نجی کالجز میں لیکچر دیتے ہیں، ان کا محاسبہ کون کرے گا؟ ایک ایک نام ہم انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ کو بتائیں گے۔ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، میرا فیس بک اور یوٹیوب چینل آپ دیکھتے رہیں، ایک ایک ادارے کا نام ہم انشاءاللہ اگلے ولاگ میں بتائیں گے کہ تحصیل دنیا پور، کہروڑ پکا اور لودھرا میں کتنے غیر رجسٹرڈ ادارے ہیں، ان کے نام کیا ہیں، ان کے پرنسپل کون ہیں، ان کے پیچھے ہاتھ کس کا ہے۔ اور ہم امید کرتے ہیں کہ سیکٹری ایجوکیشن جنوبی پنجاب اور سی او ایجوکیشن لودھرا جو ہیں وہ اس گھنونے کاروبار میں ملوث جو افراد ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، انشاءاللہ ان پردوں جو جتنے بھی یہ گھنونے کاروبار ہیں ان کے اوپر جو شیلٹر ہے ان کو ہم ننگا کرتے رہیں گے۔